बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एहतसाब उसामा तैयब के साथ। नाजरीन, बसंत का ऐलान हुआ और उसके बाद उस पर अमल दरामद भी शुरू हो गया। बसंत मनाई जा रही है बड़े जोशो खरोश से। यहाँ पर मैं ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि इस्लामाबाद में जो धमाका हुआ, जो उसके शुहदा हैं, पूरी कौम इस वक्त सोगवार भी है और उनके लिए दुआए खैर भी, और जो ज़ख्मी हैं उनके लिए दुआ भी कि अल्लाह उनको सेहत तंदरुस्ती दे और पाकिस्तान को इस नसूर से निजात दिलाए दहशत गर्दी के। और इस मौके के ऊपर इस तरह का ये ज़ाहिर है कि एक मैसेज देने वाली बात है, लेकिन हौसले जवान हैं। लाहौर में हम लोग मौजूद हैं, अमाना माल की छत पे मौजूद हैं और यहाँ पर बसंत मनाई जा रही है बड़े जोशो खरोश से। इस वक्त आप देख सकते हैं कि जो लोग हैं वो, क्योंकि खाने का बड़ा बेहतरीन इंतज़ाम किया गया यहाँ पे, जिसकी वजह से अभी वो खाने के लिए गया तो हमने कहा कि फौरी तौर पर हम आपको दिखा सकें, बात कर सकें। शोर थोड़ा सा कम था। आबिद भट्ट साहब मेरे साथ मौजूद हैं, राहत जुल्फ़िकार साहब मेरे साथ मौजूद हैं, नौशाद अली साहब मेरे साथ मौजूद हैं। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। जिस तरह से मैंने आपको बताया कि आज पूरा दिन, कल रात से जो है वो बड़े जोशो खरोश से बसंत मनाई जा रही है। बट साहब, मैं एक तो आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिस तरीके से आपने ये इंतज़ाम किया और आपने लोगों को मौका दिया कि वो यहाँ पर आएँ और बसंत सेलिब्रेट करें। तो 2 दहाइयाँ गुजर गई, 2 दहाइयों के बाद बसंत दोबारा से हम जो है सेलिब्रेट कर रहे हैं। क्या तासुरात हैं, कैसा फील कर रहे हैं? जनाब, हम तो बहुत इन्जॉय कर रहे हैं और बाकी जो आपने कहा कि हमें बहुत सदमा हुआ है, जो उधर का हमारी जो है ना खुशियाँ वो मानद पड़ गई थी कि यार ये गलत हुआ है, लेकिन मे बी आवर कंट्री हैज़ टू लिव लाइक दिस। हमें इसी तरह ज़िंदा रहना है कि कभी कुछ हो गया, कभी कुछ हो गया। सो खुशी एंड गमी शायद साथ साथ ही चलनी है हमारे। असली तो हम इस नसूर को ख़त्म करना चाह रहे हैं, लेकिन हमसे सम हो नहीं रहा। पिछले 20, 25, 30 साल से हम इसी दलदल में फंसे हुए हैं। लेकिन चले, इस दलदल से भी हम खुशी मना लेते हैं कि चलो गमी के साथ खुशी भी चलनी है साथ साथ। तो ये है कि हम बाकी हमने बच्चों ने काफ़ी इन्जॉय किया, लोगों ने इन्जॉय किया, अच्छा खाना खाया। और बाकी जो गुड्डियाँ डोर थी वो तो बसंत की एक चीज़ होती है, लेकिन फिर भी वी इन्जॉयड अ लॉट। हमारा मौसम बहुत अच्छा था, हम यहाँ बैठ के दोस्तों के साथ गप्पे लगा रहे थे और हमें बहुत मज़ा आया। लेकिन आपने तो जो है वो कर दिया अपना, क्या उसे कहते हैं कि गुड़िया डोरों का इंतजाम कर दिया। लेकिन जो मार्केट के अंदर सूरत हाल है वो तो बिल्कुल कोई चीज़ हाथ लगाने नहीं दे रही। डोरें जितनी महंगी है, जिस तरह से गुड़ियाँ महंगी हैं, तो आपने समझ थी कि थोड़ा सा टाइमली अगर चीज़ों को अनाउंस किया जाता, थोड़ा सा वो नहीं, मैं बताता हूँ। देखें, हमारी मसला पता क्या है, शायद हमारे जो ऑर्गेनाइज़र हैं, जो पॉलिसीज़ बनाते हैं, शायद वो प्रैक्टिकली वाकफ़ नहीं किसी चीज़ों से। वो बैठ के जो दिलाया पॉलिसी बना दी। असूली तौर पे सबसे ज़्यादा ख़राब ये काम हुआ है। इनको चाहिए था कि 1 महीना पहले लोगों को इजाज़त दे, वो ख़रीद के रख लेते, मना कर देते कि भाई आपने चढ़ानी नहीं है और आपने उधर रखते जाओ, राइट। क्योंकि क्या हुआ है, 5 दिन में आप क्या कर सकते, बनाने भी 5 दिन के बाद शुरू होना है और उसने बेचना भी और ख़रीदना भी 5 दिन में। ये अफरा तफरी में आप बताएं कि 5,000 का पिन्ना जो है 36,000 में बिक रहा है। यार कुछ खुदा का खौफ खाओ। और ये मसला इनको मुझे समझ नहीं आती, इनको अगर ये मैनेज नहीं कर सकते, किसी बिजनेसमैन को, किसी प्रैक्टिकल आदमी को साथ बैठा लें और वो उनको एक तदबीर करके एक तदब्बर के साथ उनको बता दे कि यार ये इस तरह चलेगा। ये 5 दिन में ये आप बताएं, ये जानबूझ के जैसे नहीं कि आपने 3 दिन के बाद उन्होंने ब्लैक शुरू कर दी, 2 दिन के बाद ब्लैक शुरू हो गई, उसके बाद वो 5,000 का पिन्ना 36,000 में बिक रहा है। अभी मैंने सुना है कि 55,000 में को मांगा। यार खुदा का कुछ खौफ करो। हमारी आपको कौम को पता है। और गुड्डे जो हैं, वो जो 150 का गुड्डा था वो 500 पे चला गया है, 600 पे। हाँ, मैं वही कह रहा हूँ ना, 800 के ऊपर अभी भी नहीं मिल रहा। उसामा जी, इस पे एक और बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है कि पुलिस ने, पंजाब पुलिस है, गुड्डी लुट पुलिस नहीं होती, उन्होंने क्या किया है कि रक्शे पकड़ लिए हैं, ट्रक। एक साहब थानेदार रख लिया अपने पास, एक थानेदार साहब है, उसने बड़े फख्र से कहा कि मैंने एक ट्रक गुड्डियों को पकड़ा और 3 करोड़ का बेचा हमने। जिसको गुड्डी नहीं मिल रही थी वो थाने फ़ोन करता था कि यार हमें दे दें। अच्छा, पुलिस वाले क्या कर रहे हैं, इकट्ठी कर करके कुछ दोस्तों को भेज रहे हैं, कुछ बेच रहे हैं। तो ये इसमें मिस मैनेजमेंट ओवरऑल नज़र आई है। जो बात कर रहे थे इस्लामाबाद में जो इंसिडेंट हुआ, देखिए, ये इसका एक पहलू तो ये है कि हम चुप करके बैठ जाएं, सोग मनाना शुरू कर दें, रोना धोना शुरू कर दें, शाम करीबा पढ़ना शुरू कर दें। दूसरा ये है कि हम उनको मैसेज दें कि हम एक जिंदा कौम है। हमें परेशानी जरूर है, लेकिन हम ये सारा हम डरते नहीं। देखिए, दहशतगर्द का मतलब है दहशत फैलाने वाला। दहशत को वो स्प्रेड करता है, वो फैलाता है, वो लोगों को डराता है। तो हमने आज के इस इवेंट से ये भी मैसेज देना है कि भाई ये कौम डरने वाली नहीं है। ये कोई पहला धमाका हम फेस नहीं कर रहे। हम इंडियन प्रॉक्सीज के इस दफ़ा कई दफ़ा इस तरह की हम साजिशें फेस कर चुके हैं और इंशाल्लाह ये एक ज़िंदा कौम है। और
یہ جو جن باہر نکلا ہے دہشت گردی کا، اس کو واپس انشاءاللہ بوتل کے اندر بند کریں گے اور ان کو نیست و نابود کریں گے. جیسے بلوچستان کے اندر آپ نے دیکھا کہ 150 خوارج کو جہنم واصل کیا، اور یہ بھی آخری سمجھیں کہ ان کی آخری اٹیمپٹس چل رہی ہیں. اور ہمارے ادارے ماشاءاللہ اتنے کمپیٹنٹ ہیں. جس طرح ہم نے انڈیا کو 10 مئی کو ایک سبق دیا، تو یہ تو بیچارے ہے ہی کچھ نہیں، یہ چھوٹے موٹے پٹاخے شٹاخے چلا کے لوگوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، لیکن اس کا مطلب ہرگز نہیں کہ وہ پاکستان کو اس طرح سے کو ڈیمیج کر سکے. سالمیت کے اوپر نہیں، آپ ساتھ رہ رہے ہیں ہمارے، آپ کو جانے نہیں دینا. نشاط بھائی یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے ابھی بات کر رہے تھے، کچھ سرکاری تقریبات بلکہ تمام سرکاری تقریبات جو بسنت کی تھیں ان کو کینسل کر دیا گیا ہے. کہیں ایسا تو نہیں کل جیسے لبرٹی کے اندر ایک بہت بڑا آپ کہہ لیجئے کہ سیلیبریٹ کیا جانا تھا، وہ سارا ہونا تھا، تو کوئی وہاں پہ بھی کوئی کسی قسم کی کوئی اطلاع ایسی تو نہیں تھی کہ وہاں پر بھی کوئی شرپسند عناصر آ سکتے ہیں؟ دیکھیے ابھی تک کی جو میری اطلاعات ہیں اس کے مطابق کوئی ایسی قسم کا الرٹ تو جاری نہیں ہوا پولیس کی طرف سے یا جو متعلقہ ایجنسی ہیں ان کی طرف سے. لیکن جو اہم بات ہے جو ذوالفقار راحت صاحب نے بات کہی ہے نا، وہ بڑی انتہائی اہم ہے. یہ بڑی باریک لائن ہوتی ہے جس کو آپ کو دھیان میں رکھنا ہوتا ہے. دہشت پھیلانے والے اگر دہشت پھیلانے میں کامیاب ہو گئے تو ان کا مقصد کامیاب ہو گیا. اگر قوم نے ان کی دہشت کو تسلیم نہ کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دہشت گرد ناکام ہو گئے. اب معاملہ یہ ہے کہ یہ جب جن سرکاری آپ بات کر رہے ہیں نا تقریبات کی، یہ حکومت کی مجبوری ہے ان اے وے کہ یقیناً ہم چونکہ ان تمام خاندانوں کے ساتھ ہیں، ان کے سوگ میں برابر کے شریک ہیں، اس لیے اگر ہم آفیشیلی کوئی کام کریں گے تو وہ زیادہ مناسب نہیں رہے گا حکومت کے لیے. لوگ اس کے اوپر تنقید کریں گے. آپ کو پتہ ہے تنقید تو پہلے بھی بہت کی جا رہی ہے بسنت کے معاملات کے اوپر، لیکن جو کرنے والا کام تھا وہ ایکچولی اس قوم نے کرنا ہے، اس عوام نے کرنا ہے. پہلے بھی انہوں نے ہی قربانیاں دی ہیں، ہزاروں قربانیاں دی ہیں، کوئی یہ آج کی بات نہیں ہے. ہم تو دہائیوں سے قربانیاں دے رہے ہیں اور دیتے اس وقت کو بھی آئے. ایک وقت آیا تھا جب تقریباً دہشت گردی اس ملک سے ختم ہو گئی تھی. اکا دکا واقعات سال بھر میں آپ کو کہیں کوئی ہوتے تھے. پھر اس کے بعد ایک پالیسی کی غلطی سے آپ سمجھ لیجئے یا کچھ بھی کہہ لیجئے، میرا مقصد کسی سیاسی اس کی طرف جانا نہیں ہے، لیکن ایک غلطی ہوئی جس کا خمیازہ اب ہم بھگت رہے ہیں. اب جو غلطی نہیں کرنے والی وہ یہ ہے کہ ہمیں اب ڈٹ کر رہنا ہے، ہمیں ان سے مقابلہ کرنا ہے اور ہر حال میں کرنا ہے. ٹھیک ہے نا، یہی وقت ہے ان سے مقابلہ کرنے کا، اور مقابلہ کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ ہم آپ کی دہشت کو نہیں تسلیم کرتے. آپ جتنی مرضی پھیلا لیں ہم تسلیم نہیں کریں گے. میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ لاہوریے، اور اب یہ آپ دیکھ لیجئے لک ایسی ہے کہ اس وقت بسنت لاہور میں ہو رہی، کسی اور جگہ نہیں ہو رہی، تو لاہوریے تو پھر زندہ دل ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ پھر لاہوریے جو ہیں وہ باز نہیں آتے. آپ نے کل رات 12 بجے ہی دیکھ لیا تھا، 12 بجے کے بعد پورے پاکستان نے بلکہ پوری دنیا نے وہ میسج سنا ہے جو لاہوریوں نے کل رات 12 بجے کے بعد دیا ہے، اور آج تک دے رہے ہیں اور اگلے 3 دن دیتے ضرور رہیں گے. عوام بتائے گی، عوام لڑنا جانتی ہے، وہ لڑتی رہے گی اور ہمیشہ لڑے گی جب تک کہ اس دہشت گردی کے معاملے کو ختم نہیں کر لیتی. اور لاہور کے جتنے بھی ہوٹلز ہیں وہ سارے اوور پیکڈ ہیں، بکنگ نہیں ہے وہاں پہ پورے پاکستان سے بلکہ دنیا بھر سے جو ہے وہ لوگ یہاں پہ آئے ہیں سیلیبریٹ کرنے کے لیے. آخر 2 دہائیاں گزر گئی ہیں. ابھی نا نشاط بھائی نے بات کی تنقید کی کہ تنقید بہت زیادہ کرتے. اچھا، میں نے تنقید کے بہت سے اینگل سنے، میں 2-3 آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلے یہ سنا کہ جناب یہ جو ہے نا جی اپنا بسنت تو ہوتی ہے فروری کے آخری مہینے میں، تو اس کو لنک کر دیا 8 فروری کے ساتھ کہ کیونکہ 8 فروری تھی تو اس کو ناکام بنانے کے لیے. تو ایسی کوئی آپ کو نظر آتی ہے اس بات میں حقیقت؟ دیکھیے اسامہ، جس قوم سے، جس نیشن سے اس کے تہوار اور اس کی ثقافت چھین لی جائے تو پھر اس قوم کے پاس بچتا کچھ نہیں. پھر کیا ہوتا ہے، جہاں پہ اس طرح کی ثقافت اور اس طرح کے تہوار اور اس طرح کے ایونٹس ختم ہو جاتے ہیں تو پھر انارکی بھی پیدا ہوتی ہے، انٹالرنس پیدا ہوتی ہے، عدم برداشت پیدا ہوتی ہے، اور سوسائٹی کے اندر جو سچویشن پاکستان کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہوتی ہے. تو یہ ہمارے پاس تہوار ہیں کتنے، اور پوری دنیا سے جو لوگ آتے ہیں نا، جو ٹریول کرتے ہیں کسی ملک کے اندر، وہ بلڈنگیں دیکھنے نہیں آتے، وہ اس قوم کے جذبات دیکھتے ہیں، ثقافت دیکھتے ہیں، کلچر دیکھتے ہیں، اس کو اسٹڈی کرتے ہیں. یہ کون لوگ ہیں، یہ کس طرح خوش ہوتے ہیں، کس طرح تہوار مناتے ہیں، یہ کیسے زندہ رہتے ہیں. تو پوری دنیا کو آپ نے میسج دینا ہوتا ہے اپنے تہواروں کے ذریعے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک قوموں کی زندگی ہوا کرتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے 20 سال 22 سال اس پہ پابندی لگی رہی. مشرف دور میں ہمارے ہی وہ دوست ہیں بریگیڈیئر شفیع غازی جنہوں نے اس کو بین کیا. وہ چیف ایگزیکٹو تھے لاہور کے، اور ایک بچی کا گلا کٹا، فیروز پور روڈ پہ انہوں نے جلوس نکالا. ڈی سی صاحب ان کو وہاں روڈ بلاک کھلوانے کے لیے گئے تو انہوں نے کہا جی کہ جو کرنل صاحب بیٹھتے ہیں ادھر ڈی سی آفس میں، جو چیف ایگزیکٹو ہیں، وہ آئیں گے تو ہم کھولیں گے. وہ وہاں پہ پہنچے. وہ کہتے ہیں کہ جب میں وہاں گیا تو لوحاقین نے پہلا فقرہ مجھے یہ کہا
ਕਿ ਜੀ ਗਰਦਨਾਂ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀਆਂ ਤੇ खेल अमीरां दा ते साडा कसूर की इनू बैन करो। वो कहते हैं कि मैंने इसको फौरी तौर पे दफ्तर गया, दफ्तर जाके मैंने इसको बैन कर दिया। हालांकि मुशर्रफ साहब खुद इसके बड़े फ़ैन थे, मनाते थे, 2-3 इवेंट्स उन्होंने खुद अटेंड किए। वो कहते हैं कि अगले साल मुशर्रफ साहब जब लाहौर आए तो उन्होंने मुझे बुलाया मियाँ सली की हवेली, तो उन्होंने कहा ब्रिगेड साहब इसको खोल दे। तब तक वो ब्रिगेडियर हो चुके थे। तो उन्होंने कहा जी ये मैं खोल तो देता हूँ, लेकिन फिर ये बंद नहीं होगी। ये नहीं होगा कि आपके लिए खोल दें 4 घंटे तो फिर उन्होंने कहा फिर रहने दें, कोई इंसिडेंट हो जाएगा। तो ये एक नज़र लग गई। ये एक ऐसा त्यौहार है जिसकी इकोनॉमिक साइड को लोग देख ही नहीं रहे। लाहौर के सारे होटल्स बुक हैं, लाहौर में लाखों लोगों को रोज़गार मिल रहा है। कोई गुड़ियाँ बनाने वाला, कोई डोर बनाने वाला, कोई बेचने वाला, कोई खाने बनाने वाला, कोई होटल, ये सारे। यानी आप मुझे बताएं कि लाहौर की छत अगर 10 करोड़ में बिक रही है, 1.5 करोड़ में बिक रही है, ये भी गलत है वैसे। नहीं, एक देखें $25,000 में अमेरिकन एम्बेसी ने एक छत ली है। मैं मेंशन नहीं कर सकता सिक्योरिटी इशू की वजह से, मुझे खुद बताया उन्होंने। पीसी से लेके तमाम जो बड़े अदारे हैं वो सारे के सारे सेलिब्रेट कर रहे हैं। और जहाँ पे आप खुद खड़े हैं, यहाँ पे हमारे जर्नलिस्टों की एक टीम है, क्रिकेट टीम है, जो यूके से हर साल आके खेलती है, वो यहाँ पे आए, फॉरेनर्स आए, इतना उन्होंने एंजॉय किया। तो इसका मतलब है लोग बेचारे तो बहाना ढूंढते हैं, लोग तो एंजॉय करना चाहते हैं। तो ये एक तरह से नज़र लगी है हमारी कौम को। एजाज भाई को ऐड करता हूँ प्रोग्राम में। एजाज भाई कैसे तासरात हैं? 20 साल बाद जो है वो दोबारा से बसंत की रौनकें जो है वो अरूज पे हैं और बड़ा शानदार किस्म का लोगों का रिस्पांस आ रहा है। इंतजामात भी आप देख रहे हैं कि हुकूमत ने अपने तौर पे जितने भी कर सकते थे किए हैं। क्या कहेंगे? मैं ये कह रहा हूँ कि लाहौर मुस्कुरा रहा है, कुछ छोटी बात नहीं है। बच्चा है, बड़ा है या कोई भी है, तो वो इस वक्त मुस्कुरा रहा है। और जैसा राहत साहब ने बहुत अच्छी बातें की, हमारे ये होता है कोई अगर हादसा हो जाए तो हम हादसा को नहीं रोकते, हम वो रोड खराब इवेंट को नहीं रोकते, उस वाक़या को नहीं ख़त्म करते या SOP नहीं बनाते, हम वो रोड ही ख़त्म कर देते हैं जी यहाँ से मोटरसाइकिल चले ना। ये नहीं होना चाहिए। देखिए दुबई अपने इवेंट की वजह से कहाँ से कहाँ पहुँच गया। जैसा राय साहब ने कहा कि इमेज बनता है, नेशन का इमेज कैसे बनता है, वो इसी तरह बनता है कि हम उसको हंसा मुस्कुराता दिखाएं। 25 करोड़ की बात ही है, कुछ हादसा हो जाता है, हम मीडिया वाले उसको इतना सुबह लेकर शाम को करते हैं, लोग सर फड़ के बैठ जाते हैं। हमारे जो ओवरसीज पाकिस्तानी है वो बहुत आए हैं इस इवेंट में। अभी पेरिस से, दुबई से, बेल्जियम से, यूके से, अमेरिका से, ये सारे लोग आए हैं और हम बड़ा खुश हो रहे हैं। इससे देखिए हमारी एक माशी पोजीशन भी, इकानमी भी बेहतर होगी और लोगों में अच्छा पैगाम जाएगा। और इसमें ये जो इवेंट है ना, हम तो चले ईद भी जैसे मनाते हैं, आपको पता ही है, वीकेंड में जो हमारी छुट्टी होती है वो भी तरह गुजर जाती है। तो जो लोग हैं वो एक एक पल को एंजॉय करते हैं। अब तो बहुत सारे मुल्कों में हैप्पी वजारतें बना दी हैं, खुशी की वजारतें, लोगों के लिए खुशियाँ निकालें, हैप्पीनेस सेंटर बन गए हैं और डिप्रेशन ख़त्म करने की वजारत बन गई। एक मुल्क ने कहा जी वहाँ नफसियाती तौर पर जो लोग होते हैं ना, उनको मिनिमाइज़ करना है, उनको खुशियाँ देनी है और वो बहुत अच्छी बात है। ज़िंदगी एक दफ़ा मिलनी है ना, इसको अच्छा तरह खुशी गुजारना चाहिए। और जो लहरें हैं, जो मोहब्बतें हैं, ये बढ़नी चाहिए। और ये जो इवेंट किया पंजाब गवर्नमेंट ने, एक अच्छा कदम उठाया है। और जो SOP बनाए हैं इसको और सख्त किया जाए और बेहतर किया जाए। हाँ, तो साहब ये बताइएगा जो प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए गए बाइक्स के ऊपर, आप कह लीजिए कि उनके वो कवर लगा दिए गए, उसको करने की कोशिश की गई, रॉड्स लगाए, उसके साथ साथ आप कह लीजिए कि जो आपकी कैब सर्विसेज हैं उनको फ्री कर दिया गया। सफिशेंट है, कुछ और करने की भी जरूरत थी? देखिए हमने जब ये, आपको याद होगा, ये जुल्फकार साहब जानते हैं, जब हम इसको रिपोर्ट कर रहे थे और जो कमरान लाशारी साहब उस ज़माने में बहुत सी चीज़ों को देखते थे, हम तो उस ज़माने में, चूँकि मैं खुद शौक़ रखता हूँ तंगबाजी का, मैंने उनको बहुत सी तजावीज़ दी थी। मेरा ये ख्याल है कि जहाँ तक SOPs की बात है, इससे ज़्यादा SOPs शायद मुमकिन नहीं रहे। ये मैक्सिमम लिमिट है SOPs की, ये कर दी हैं।
اصل معاملہ یہ ہے کہ اگر ان SOPs کے اوپر عمل درآمد کر لیا جائے تو یہ بسنت آپ کی بہت سیف رہے گی. ہم بار بار یہ اپیل بھی کر رہے ہیں, آپ کو آپ نے دیکھا سرکاری مشینری بھی اپیل کر رہی ہے, جو میڈیا کے لوگ ہیں وہ بھی یہی سمجھا رہے ہیں. دیکھیں ایک ایونٹ شروع ہوا ہے اور سب سے بڑی بات جو اس میں جو کنڈیمیبل بات کیا ہے, وہ کام جو کوئی حکومت کرنے کی جسے کہتے ہیں نا کہ جرت نہیں کر رہی تھی, وہ کر دیا گیا. اچھا اب کر دیا گیا ہے, آپ کو SOPs بھی دے دیے گئے ہیں. آپ کے لیے میں مانتا ہوں ڈور گڈی مہنگی ہے, بسنت مہنگی ہے, لوگوں کے لیے مشکلات, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ, تنقید ہوتی رہے گی, لیکن یہ نیکسٹ ایئر بہتر ہو جائے گی, اس سے نیکسٹ ایئر پھر بہتر ہو جائے گی, کیونکہ بیچ میں تقریباً 2 دہائیوں کا معاملہ ہے. دوبارہ آ رہی ہے مارچ میں, ہاں ڈیٹ دوبارہ اناؤنس ہو رہی ہے. یہ تو انہوں نے ٹیسٹر لگایا ویسے, اور اس کو سکسیسفلی ہوگی تو مارچ میں باقاعدہ بسنت پورے پنجاب کے اندر اناؤنس ہوگی. تو بیسکلی اب معاملہ یہ ہے, یہ عوام کو تھوڑی سی اب تھوڑا میچور ہونا چاہیے, ہمیں بھی تھوڑی سی ذرا خود احتیاط کرنی چاہیے. میں آپ کو سچی بات بتاؤں, مجھے وہ وقت یاد ہے جب کہا جاتا تھا کہ جی یہ بسنت کیسے بند ہو سکتی ہے, یہ جی ہر پولیس والا کسی کے گھر سیڑھیاں چڑھ کے, گورنمنٹ کی رٹ یہ ہوتی ہے کہ بسنت بند ہو گئی. لیکن عوام کیا ہے, عوام یہ ہے کہ دیکھیے میرے گھر پہ, میری چھت پہ, میرے ساتھ والے گھر پہ, اس کے ساتھ والے, ہم سائے ماں جائیں نا, ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہیں. اگر کوئی غلط کر رہا ہے ہم اس کو روک لیتے ہیں, تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو چین افیکٹ ہے وہ آپ کے پورے سسٹم کو جو ہے نا وہ بچا لیتا ہے, اور آپ اس سارے معاملے کو بالکل ٹھیک رکھ سکتے ہیں, ٹھیک رکھ کے سیف وے میں بسنت بنا سکتے ہیں. کیونکہ یہ جو ایکٹیویٹی ہے نا جس کی طرف ذوالفقار صاحب نے بھی اشارہ کیا ہے, میں نے لاسٹ ٹائم 29 بلین رپورٹ کیا تھا جو لاسٹ بسنت تھی. یہ اس کی اوور آل جو اکانومی ہے بسنت کی لاہور میں, وہ یہاں تک چلی جاتی ہے. ابھی تو ایکچولی گیئر اپ ہو رہے ہیں آپ. اگر آپ اس پراپر ایکٹیویٹی میں چلے جائیں گے تو آپ کو پتا ہوگا کہ اس سے کتنے بزنسز چلتے ہیں. یہ پوری پتنگ سازی کی صنعت کے علاوہ بھی بہت سے, آپ دیکھیں نا یہاں پہ اس وقت کھانا ہے آپ کے, یہ لکڑی والا ہے, یہ لکڑی آ رہی ہے یہاں پہ, جناب ویٹرز ہیں یہاں پہ, آپ یو کین ناٹ امیجن. کیوں, وہ جو آپ نے پہلا لفظ کہا تھا نا, دیٹ از فیسٹیوٹی. اور فیسٹیوٹی کا مقصد کیا ہوتا ہے, دنیا بھر کی اس کو آپ دیکھیں, آپ سمجھ لیں کہ پتھر کے بعد سے لے کر انسان نے فیسٹیوٹی ایکچولی جنریٹ اس لیے کی, دیٹ از این اکنامک ایکٹیویٹی. میلہ ٹھیلا مقصد ہی معیشت کو چلانے کے لیے ہے. آپ کے کچھ ہاتھوں سے نکل کے رقم جب وائڈلی جب آپ اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں تو وہ دنیا کے پاس جاتے ہیں. بالکل سراج احمد صاحب UK سے موجود ہیں. سراج صاحب کیسا لگ رہا ہے آپ کو بسنت دوبارہ سے, اتنے سال گزر گئے اور پھر سے وہی رونق, وہی گہما گہمی دوبارہ سے دیکھنے کو مل رہی ہے؟ ماشاءاللہ دیکھیں جی, سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا, یہ کریڈٹ گو ٹو آور ہر میجسٹی جی مریم نواز کو, جس نے اتنا دلیری کا پارٹ ادا کیا اور ہمیں خرید لیا. میں ایز اے چیئرمین آف بزنس فورم ان UK جی, مجھے 45,000 کمیونٹی کو میں لیڈ کرتا ہوں اپنی باروں میں. وہ اتنی دنیا آئی ہے, اتنا ریونیو ہماری بیوٹیفل کنٹری پاکستان میں آیا ہے, اور یہاں ماشاءاللہ لا اینڈ آرڈر از آن دا پلیس. لا اینڈ آرڈر جس کنٹری میں پلیس ہو جائے وہ کنٹری ہمیشہ گرو کرتی ہے ڈے اینڈ نائٹ. تو وی آر ویری گریٹفل ٹو ہر, گاڈ بلیس ہر, اینڈ نتھنگ مچ آئی کین سے. بسنت ایوری بڈی از انجوائنگ, پیپل آر انجوائنگ اینڈ دے سیئنگ تھینک یو ٹو ہر. انتظامات کیسے لگے آپ؟ Beautiful. I'm speechless on this because it's an interview on live. If I can start, don't want to take you too much time. Thank you very much and God bless her. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اگین راز صاحب کے تنقید جیسے میں نے آپ کو کہا کہ بہت سی جو ہے وہ کی جا رہی ہے ابھی بھی حکومت کے اوپر, شاید ہم خوش نہیں ہوتے, اور شاید ایک پولیٹیکل اتنی زیادہ وہ لائن ڈرا ہو چکی ہے کہ وہ ایک ہماری جو ہے وہ اس میں بن گئی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اوور ٹائم چیزیں جو ہے وہ بہت بہتر ہوں گی, اور یہ جو خاص کر اس وقت آپ کہہ لیجئے کہ ایک مصنوعی مہنگائی کی گئی ہے اس حوالے سے, یعنی ڈوریں نہیں مل رہی, پتنگیں نہیں مل رہی, اور بہت زیادہ جو ہے اس کو بھی کنٹرول کیا جائے گا, یہ کیا مس ہو گیا حکومت سے یہ والا سیگمنٹ, یا من حیث القوم ہم ایسے ہیں کہ جب بھی کوئی چیز کی ڈیمانڈ آتی ہے تو ہم فوری طور پہ ہوتی قیمتیں خود سے بڑھا دیتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ بڑے عرصے کے بعد چونکہ یہ ہوئی ہے اور لوگ بڑے ترسے ہوئے تھے اور لوگوں کو بڑا تجسس بھی تھا, پھر اس کی ہائپ بہت زیادہ کریٹ ہو گئی. جب ہائپ کریٹ ہوئی, دیکھیں کراچی سے سینکڑوں لوگ آئے ہوئے ہیں, UK سے آئے ہوئے ہیں, امریکہ سے آئے ہوئے ہیں, اوورسیز آئے ہوئے ہیں, اسلام آباد سے لاہور آئے ہوئے ہیں, بڑی ایلیٹ فیملیز آئی. تو اب لاکھوں گاڑیاں لاہور کے اندر انٹر ہوئی ہیں, جگہ نہیں مل رہی. اچھا ایسے حالات کے اندر میرے خیال گورنمنٹ کو بھی اندازہ نہیں تھا, لوگوں کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ اتنی ہائپ اس کی ہو. تو یہ چونکہ 22-24 سال کے بعد دوبارہ ایونٹ ریوائیو ہوا ہے, تو اس میں یہ نیچرل چیز تھی, فطری طور پہ یہ ایسا تھا کہ یہ ہوگا. میرا خیال ہے کہ اس ایونٹ سے بہت کچھ گورنمنٹ نے سیکھا, بہت کچھ لوگوں نے سیکھا. آئندہ لوگ بھی انتظامات پراپر کریں گے,
गवर्नमेंट भी इसको सेफ एंड सिक्योर करेगी और सारी चीज़ों को देखेगी। मुझे लगता है कि जल्दी में ये जो चीज़ें हुई हैं इसमें कल्ट ऐसा बन गया है, जैसे शुगर माफिया, फलाना माफिया, इसमें भी एक माफिया है कि उन्होंने डोरें और पतंगों उसमें पैसा बनाया। ये मैंने इस पे रिसर्च की है पूरी। लेकिन नेक्स्ट टाइम मुझे लगता है कि मरियम साहबा अगर मौजूद रहीं, अगर का लफ्ज़ मैं कह रहा हूँ, मेरी तो दुआ है वो रहें। ये खबर तो नहीं दे रहे आप मुझे। अच्छा, रहें। पाकिस्तान में पता नहीं मुझे मुझे लगता है कि जिस कमिटमेंट और डेडिकेशन के साथ उन्होंने शुरू की है और जिस तरह वो खड़ी हैं, ना वो किसी मौलवी से ब्लैकमेल हुई हैं, ना वो किसी प्रोपेगेंडा को खातर में ला रही हैं, उन्होंने बड़ा दबंग फैसला किया और मुझे लगता है कि वो इसको बहुत वेल ऑर्गेनाइज्ड भी कर देंगी। और आने वाले दिनों में जो बसंत मैं आपको खबर दे रहा हूँ कि मार्च में, चूँकि इसके डेज हैं मार्च के, बहार के, तो ये आई बसंत पाला उड़ंत। पाला उड़ान, अच्छा, लेकिन इसको इसलिए रिलेट कर रहे हैं ना 8 फरवरी से कि 8 फरवरी के लिए ये है, तो वो बेसिकली मार्च वाली सही होगी। यानी 8 फरवरी भी है बीच में। लेकिन मैं आपको 8 फरवरी यकीनन होगा, लेकिन मैं बताऊं, मैंने अपनी जिंदगी में कभी मार्च में पसंद नहीं की। अच्छा, इट वाज ऑलवेज फरवरी, ऑलवेज फरवरी, हमेशा मिड फरवरी होता था। पहला संडे है या सेकंड संडे है, हमेशा से यही होता। फरवरी के बाद प्रॉब्लम ये आती है, ये ना, ये जब पाला उड़ंत होता है ना, जब सर्दी जा रही होती है, अब वो पूरी तरह से गई नहीं होती, तो आपकी जो हवा, जो आप टेक्निकल टर्म में लस खुलती है, जो पतंगबाजी के लिए जरूरी है ना। आप जब तक लस नहीं बनती उस वक्त तक आप प्रॉपर पतंगबाजी कर नहीं सकते। जो पतंगबाज हैं उनके लिए वो मजे की हवा नहीं है। ये जो थपेड़े हैं, ये जो थपेड़े हैं ना, ये और तरह की हवा है। बचपन जो है ना वो, हमने तो बकायदा रेगुलर पतंगबाजी की है ना। हम संडे के सुबह जाते थे, पेच करते थे, हम ग्राउंड्स में पेच करते थे, अपनी छत पर पतंगबाजी करते थे। हमने बचपन इसके साथ गुजारा, हमारे लिए ये स्पोर्ट्स थी। अब मामला ये है कि जो इशू है मार्च में जाके ना, चूंकि गर्मी आपका वो एक अपना शुरू कर रही होती है, तो हवाएं जो है ना बंद होना शुरू हो जाती हैं, जो फिर जाके खुलती हैं आंधियों के वक्त में। सो तो अभी भी तो लोग कह रहे हैं ना कि जी वो ना तो डायरेक्शन है कोई हवा की, हवा चल नहीं रही। ये गलत बात है। ये हमने बड़ी बसंतें ऐसी गुजारी हैं जब हम सारी रात तुनके मारते रहे और गुड्डा जो है वो उड़ के नहीं दिया। लेकिन एक्चुअली मौसम ये फरवरी है। ये फरवरी के बाद ना हवा के अंदर ये जो आपको इस वक्त मिल रही होगी ना, वो नहीं मिलेगी। और फिर दूसरा जो था मौसम, थोड़ा सा ना ये जो रात के टाइम सर्दी, आग शाग देखे ना, जल रही है। रात के टाइम सर्दी। आपकी ना मुझे एक्सपर्टीज ज्यादा लग रही है, थोड़ा सा मुझे बताएं कि जो डोर है उसमें क्या अभी हमने फर्क लेके आए हैं कि जो पहले की डोर थी वो धाती और वो क्या उसमें था, जो वो जरा बहुत बताइए। सारी कंफ्यूजन है लोगों को। पहली बात तो जो समझने वाली है ना, वो ये है कि देखिए, इसको केमिकल कहते हैं। दैट वाजंट केमिकल। केमिकल क्या था कि ये जो मछली पकड़ने के लिए कॉर्ड इस्तेमाल होती थी, उसको उसके ऊपर मांझा लगा के कोशिश की गई कि इसको, क्योंकि वो कटती नहीं थी और टूटती भी नहीं थी। अच्छा, अब हुआ ये कि केमिकल का जब शोर ज्यादा पड़ा, तो हमारे यहाँ ये जो एक्चुअली मैं आपको बताऊँ, बसंत के कसूरवार 2 लोग हैं। एक वो जिन्होंने 30-30 फुट के 30-30 तावे उड़ाने की कोशिश की, बड़ी से बड़ी पतंग उड़ानी है मैंने, एक वो मुकाबलेबाजी। दूसरे है धागा इंडस्ट्री। ये सारी तबाही धागा इंडस्ट्री की थी, क्योंकि उन्होंने जो धागे डेवलप करने, अब इसके ना, इसकी तारें हैं, ठीक है ना, 35 तारों वाला है, 20 तारों वाला है, 30 तारों वाला है, उसके हिसाब से उसकी स्ट्रेंथ होती है। जब आप उसको बढ़ा देंगे, इतनी मोटी डोर आ गई थी उस हमा के, मैं आपको बताऊं कि अगर आप उसको ऊपर बंदा भी लटका देना, वो नहीं टूटती थी। तो जब इतनी मजबूत डोर आ जाएगी, ये वो जगह थी कि जब वो गर्दन पर आती थी तो वो टूटती नहीं थी। जो हम उड़ाते थे उस जमाने में, आपको बताया, नाम बताता हूँ, 50 घोड़े होती थी, 2 रीच होती थी, 5 रीच होती थी, 12 नंबर होती थी, 10 नंबर होती थी। 10 नंबर उल्टे वटों की हम कहते थे, क्योंकि वो जरा बच्चे छोटी सी होती, वो मजबूत नहीं होती थी, छोटे छोटे शरले कहते थे एक्चुअली, या छोटी छोटी पिन्ने की शक्ल, उस वक्त पिन्ना चरखी नहीं थी। अब जो उल्टे वटों वाली थी डोर थी ना, वो छोटे बच्चे उड़ाते थे। जो 12 नंबर से शुरू होती थी, 12 थोड़ी सी मजबूत थी, सबसे ज्यादा मजबूत 2 रीच थी उस जमाने में। 5 रीच एक प्रॉपर थी, जिसके अंदर आप प्रॉपर पतंगबाजी करते थे या उसके जरिए करते थे। अब हुआ ये कि उसके बाद फिर जो तबाही धागा इंडस्ट्री ने की, ये इतने खुरी आ रही है, ये इतने घोड़े आ रहे हैं, ये जनाब फ्लाड हो रहा है, फ्लाड हो रहा है। उसका नुकसान क्या हुआ? उसका नुकसान ये हुआ कि आपने बहुत बड़ा इवेंट, एक्चुअली ये बसंत को अगर आप समझे ना, बसंत फेस्टिविटी के पर्सपेक्टिव में अगर आप देखें, आपने पूरा जो एक सिस्टम डिजाइन किया था, बसंत सिर्फ पतंगबाजी नहीं थी, ठीक है ना, ये एक फेस्टिवल था और ये इंटरनेशनल फेस्टिवल बन चुका था। ब्रांड्स बाहर से, मैंने इसलिए जब मैं डेली टाइम्स के अंदर लास्ट मैंने रिपोर्ट जो लिखी है, 29 बिलियन इज अ हेल ऑफ अमाउंट फॉर एक शहर की एक्टिविटी को। अब पंजाब में आप देख लें कहाँ कहाँ होती थी, और फिर पाकिस्तान में कहाँ कहाँ होती थी। तो ये एक ऐसा इवेंट बन चुका था जो प्रॉपर उस तरह, ये क्या था एक्चुअली, कैसे था, गंदम
آپ کی آتی, آپ جناب کوئی فصل لیتے تھے, آپ شادیاں کرتے تھے. اسی طرح سے یہ جو آپ کی ایکٹیویٹی تھی نا, آپ اس کے ذریعے چند ہاتھوں سے پیسہ تجدید کے طور پہ اس کو لیا جاتا ہے کہ اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. اب سیلیبریٹ کرتے ہوئے آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو حصہ دار بنا لیتے تھے, کیونکہ آپ کے ہاتھ سے پیسہ نکل کے آپ اسپریڈ کر دیتے تھے. یہ ایکچوئل کانسیپٹ تھا اور وہ تھرو آؤٹ پاکستان میں موجود تھا. اب یہ ہے کہ یہ جو اسپیسیفائی کی گئی ڈور, یہ میں نے یہ جو آج سفارشات ہیں میں نے 2008 میں دی تھی, لکھی ہوئی ہیں آن ریکارڈ پیپر پہ چھپی ہوئی ہیں کہ یہ کام کرے. الحمدللہ وہی ساری باتیں تقریباً ہوئی, ماں سوائے اس کے کہ یہ روڈ والی بات. یہ جو آپ ایک اور بات بتاؤں, گردن تب کٹنی شروع ہوئی جب روڈز کھلے ہوئے اور بیچ میں انڈر گراؤنڈ وائرنگ ہوئی. پہلے ڈور نیچے آتی ہی نہیں تھی, ہر سڑک کی گرد کھمبے ہوتے تھے اور وہ تاریں اوپر ہوتی تھی, وہ ڈور اس طرح گرتی ہی نہیں تھی, وہ گلے تک آتی. اب یہ بڑی بڑی جب وائڈ روڈز ہم نے کی اور ہم نے انڈر گراؤنڈ سینٹر کو کر دیا, میں نے لاشاری صاحب کو کہا تھا آپ اس کے اوپر ایک تار پھروا دیں. ہاں, اس وقت جو سب سے بڑا پرابلم تھا وہ تھا تار والا گڈا. یہ ایکچولی جو پتنگ اڑانے والے ہیں نا, یہ ان کا کوئی کام نہیں ہوتا اس سے. پتنگ باز تو پتنگ بازی کر رہے ہیں, پیچ کر رہے ہیں, کاٹ دیتے تھے, کٹوا لیتے تھے. یہ جو ان کو چمیڑنے والے نا, ہم چمیڑو کہتے تھے ان کو اپنی زبان کے اندر, یہ لوگ نا تندی کے آگے تار لگاتے تھے اور یہ چھوٹے گڈوں کے ساتھ اس تار کے ذریعے اس پتنگ کو لپیٹتے تھے, لپیٹ کے پھر اس کو نیچے لے کے آتے تھے. جب وہ ان کی تندی پہ کوئی ڈور گرتی تھی تو وہ کٹ جاتا تھا, کیونکہ تندی جو ہے وہ ڈور کو برداشت نہیں کر سکتے, اس میں شیشہ نہیں ہے, وہ صرف ایک جسے کہہ رہے ہیں نا کارڈ ہے. پوری ٹیکنیکل پورا ٹیکنیکل بتا دیا. وہ جب تاروں پہ گرتی تھی تو نقصان ہوتا ہے ٹرانسفارمرز کا اور لیسکو کا, اور وہ بہت بڑا پرابلم تھا. اس وقت بھی یہ بات کہی جاتی تھی کہ آپ ان کو انشور کر لیں کہ یہ لوگ یہ تندی اور یہ چیزیں نہ اڑائیں. آپ صرف پتنگ باز ہیں جو پتنگ بازی کرنا چاہتے ہیں چھت پہ اڑاتے ہیں, کیونکہ پتنگ بازی آپ کو ایک اور دلچسپ بات ہے, ہم لوگ جب پتنگ بازی کرتے تھے تو کہتے تھے اٹس لائک اے فائٹر پائلٹ. جو پتنگ بازی کرنے والے ہیں نا, ایکچولی یہ جہاز اڑانے کا مترادف ہے, اور اتنا ہی ٹیکنیکل اور اتنا ہی انٹرسٹ آپ کو اس کے اندر ملتا ہے جس طرح آپ فائٹر پلین جو ہے نا وہ اڑا رہے ہیں. سو یہ دلچسپی کی بات, اپنے انٹرسٹ کی بات. اب معاملہ یہ ہے کہ ہمیں اب غلطیوں سے بچنا ہے, کم از کم اب ہمیں لمٹس کے اندر جانا ہے. ہم لوگ لمٹس کے باہر گئے اپنے مزاج کی وجہ سے. حالانکہ انڈیا میں یہ مزاج نہیں تھا کہ بہت 30 تاوے اڑانے ہیں جی, یہ نیچے گھر کی چھت سے میں نے جو ہے نا چھت تک کا گڈا بنا لیا ہے, یا پتنگ بہت بڑی, یہ انہوں نے نہیں کیا. ان کی پسند تر چیزیں پتنگ بازی آج بھی وہاں ہو رہی ہے, کیونکہ ہمارا مزاج اس طرح کا ہے کہ ہم چاہتے ہیں جی میں چودھری ہوں, میں نے سب سے بڑی پتنگ اڑائی. حالانکہ پتنگ بازی ایکچولی وہ ہے ہی نہیں. پتنگ بازی وہ پیچ ہے جو آپ آرام سے کھڑے ہو کر درمیانی ڈور کے ساتھ ایک بہترین انداز میں آپ پیچ لڑاتے ہیں, اور اس کے داؤ ہیں, ایسے نہیں ہے. بالکل, کلوزنگ سے پہلے مریم نواز اگر رہیں, اس کو ایکسپلین کر دیں. دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ مریم صاحبہ نے بہت سارے فیصلے ایسے کیے ہیں جو بڑے بولڈ فیصلے ہیں, جو اور کوئی کر نہیں سکا. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ رہیں گی بھی, اور وہ آگے اس بسنت کو مزید آرگنائز بھی کریں گی, اور یہ ایک ریونیو کا ایک بہت بڑا ذریعہ بنے گا. اور سندھ گورنمنٹ نے بھی اناؤنس کر دیا ہے, وہ ایک خاص ایریے میں وہ بھی کر رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ سارے صوبے اس کو فالو کریں گے. بالکل صحیح ہے. بہت شکریہ ذوالفقار صاحب آپ کا, نشاط بھائی آپ کا بہت شکریہ. ناظرین, آج کے پروگرام سے اتنا ہی. بسنت کے حوالے سے ظاہر ہے کہ ہماری دعائیں یہی ہے کہ اللہ ہمیں کسی قسم کے حادثے سے بچائے, اور یہ اسی خوش اسلوبی کے ساتھ معاملات جو ہے وہ چلتے رہیں. ایک دفعہ پھر سے اسلام آباد بلاسٹ کے جو شہداء ہیں ان کے لیے دعائیں, جو زخمی ہیں ان کے لیے دعائیں. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.